वेलकम बैक। आप देख रहे हैं डेली कुकिंग और हमारा मेन्यू बिल्कुल तैयार है, सारी चीजें यहाँ पे रेडी हैं। अभी इनका रिकैप भी करेंगे आपके सामने और वेट है मुझे लास्ट ब्रेक में आप सब लोगों की कॉल का क्या, और जितने लोग कॉल कर सकते हैं, जीतना अगर जाते हैं शेरेटन का वाउचर तो कॉल कीजिए और मुझे बताइए कि पानी का या वाटर का केमिकल फॉर्मूला क्या है। जी अब रेसिपी देखें तैयार। देखें कुलचे भी हमारे हो गए हैं और आलू और चने की भाजी और लोबिया की चाट। लोबिया की चाट में मैंने ये किया था कि 1 पाव लोबिया लिया था, ओवरनाइट सोक किया विदाउट सोडा और सिंपली उसको बॉईल कर लिया। बॉईल करने के बाद मैंने उसमें डाला है शान का तेज लाल मिर्च का पाउडर 1 टीस्पून, शान का रिफाइंड प्योर सॉल्ट डाला था मैंने 1 टीस्पून और शान ही का चाट मसाला 1 टीस्पून डाला। 2 टेबलस्पून इमली का पल्प और 2 टेबलस्पून कैस्टर शुगर, टोटल ये चीजें मैंने डाली। फिर प्याज चॉप करके, हरा धनिया चॉप, हरी मिर्चें चॉप और टमाटर चॉप, ये चीजें थोड़ी सी उसके अंदर मिक्स कर ली और वही चीजें थोड़ी सी टॉपिंग के लिए रख दी, गार्निशिंग करने के लिए। उसको बोल में डिश आउट कर दिया और डेकोरेट कर दिया। और सब्जी की तो रेसिपी बहुत इजी है क्योंकि आलू भाजी के लिए हमने यही किया था कि आधा किलो आलू लिए थे और आलू भाजी मसाला शान का, और इतना जबरदस्त इनका मसाला है और इतनी जबरदस्त इसमें खुशबू आ रही है कि कोई चीज मैंने इसमें एक्स्ट्रा नहीं डाली। सारे इंग्रेडिएंट्स पूरे वेल ब्लेंडेड हैं और बहुत जबरदस्त हैं, बिल्कुल इसके अंदर कोई चीज आपको एक्स्ट्रा ऐड करने की जरूरत नहीं है। मगर मैंने बनाया चने के साथ इसकी रेसिपी थोड़ी डिफरेंट करके, तो मैंने डाला था 2-3 टेबलस्पून ऑयल, 1 प्याज चॉप करके, 1 चाय का चम्मच शान का जिंजर पेस्ट, 1 चाय का चम्मच शान का गार्लिक पेस्ट और 2 टमाटर बारीक चॉप करके इनके साथ थोड़ा सा मसाला भूना और आधा किलो आलू जो मैंने पील करके रखे तो वो उसमें ऐड किए और 2 कप पानी डाला प्लस 1 पैकेट शान भुजिया मसाला का जो पैकेट था फुल पैकेट मैंने डाल दिया। उसको कुक किया जब तक आलू आधे गल जाएं। जब आलू आधे गल गए तो जो चने बॉईल हुए हुए थे वो भी हमने ऐड कर दिए और उसके साथ दोनों को कुक किया जब तक दोनों चीजें अच्छी तरह कुक हो गई। उसको हल्का सा घोट लिया और हरा धनिया हरी मिर्चें डाल के उसको आपने उतार लिया। ये तो हो गई इसकी रेसिपी। और कुलचे के लिए हमने ये किया था, 2 कप मैदा लिया था, 1 चाय का चम्मच मैंने इंस्टेंट ईस्ट था, 1 टीस्पून कैस्टर शुगर, ½ टीस्पून सॉल्ट, 1 एग और 1 टेबलस्पून घी, 4 टेबलस्पून दही और ल्यूक वार्म मिल्क टू बाइंड। नीम गरम दूध था इतना जो आटा गूंदने में इस्तेमाल होता है। मीडियम सॉफ्ट डो बनाना है और आटा गूंदने के बाद कवर करके राइस होने के लिए रख दें कि राइस हो जाए। जब राइस हुआ उसके पेड़े बनाए और उसको फ्राई कर लिया। ठीक है, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। ठीक है जी। तो उस तरह से आपने रेसिपी का रिकैप भी देख लिया, कुछ कंफ्यूजन आई होप कि नहीं रहा होगा, सब कुछ बहुत आसान था और जितना सिंपल तरीके से आपको बताया गया तो उसे बनाएं, ट्राई करें, हमें भी बताएं कैसा लगा। इस वक्त एक कॉलर भी हैं, उनसे भी बात करते हैं। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रहे हैं? आपका कैसी हैं? आपका ठीक ठाक। मैं आपके आंसर देना चाहती हूँ। हाँ बताओ। H2O। आपका कहाँ? कराची से बात कर रही हो ना? जी कराची। ठीक है। मुझे सारांटी से भी बात करनी है। हाँ बात करें। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सारांटी मुझे आपसे कुछ चीजें पूछनी थी। मैंने आपकी गोलगप्पे ट्राई करे थे तो वो मुझसे फूले नहीं थे। अच्छा। तो मैंने जितनी सूजी ली थी ना हाँ। इतना ही मैदा लिया था। जैसे मैंने 1 कप सूजी ली तो 1 कप मैदा लिया। नहीं, वो आपने फिर जो है उसमें सूजी ज्यादा हो गई ना। मैंने कहा था बाय वेट नॉट बाय कप। हाँ, इक्वल लेना है दोनों चीजें लेकिन बाय प्रोपोर्शन नॉट बाय। आपने कप से लिया तो जाहिर बात है कि सूजी जो है वो ज्यादा आ गई और मैदा जो था वो कम आ गया था उसमें। अच्छा, तो आप मुझे जरा कप से आधा पाव सूजी आधा पाव मैदा, 1 पाव सूजी 1 पाव मैदा, 1 छिटांक सूजी 1 छिटांक मैदा। अच्छा। 1 किलो सूजी 1 किलो मैदा। और मुझे दूसरी चीज आपसे पूछनी थी। पूछिए प्लीज। मुर्ग चने मैंने ना बनाए थे जी। तो जब मैंने मुर्ग चने बनाए थे तो उसका रोगन वोगन सब सही आ गया था। आपने आखिर में सोडा डाला था 1 की, तो वो मैंने डाला तो सारा रोगन भी हट गया, उसके बाद आया ही नहीं रोगन। नहीं आया ना, तो अगर आपने बहुत ज्यादा सोडा डाला है, हमने डाला था तो कभी ऐसा नहीं हुआ था। दूसरी बात यह है कि अगर आपको ऐसा लगता है तो आप जब तैयार हो जाए तो चने में से तेल उतार लीजिए, रोगन उतार के एक बोल में रख लीजिए, सोडा डाल के आप उसको पका लीजिए। सोडा डालने से आपने देखा होगा कि अजीब सी खुशबू जो टिपिकल आती है वो आती है। तैयार हो जाए तो फिर वो रोगन बाद में डाल दीजिए। अच्छा, आप कर सकते हो जी, आप कर सकते हो। ठीक है आपका। और बड़ी अच्छी बात है कि अगर कोई चीज गलत हो जाती है, सही नहीं बनती, तो आप लोग कॉल करके पूछ लेते हैं। बिल्कुल, वो तो बहुत जरूरी है।
کہ کیونکہ پھر دوبارہ سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ سے کیا مسٹیک تھی، اسے پھر ٹرائی کریں اور انشاءاللہ وہ اچھی بنے گی. اچھا، پروگرام کا اینڈ ہے تو آپ لوگوں سے ایک دفعہ پھر میں ریکویسٹ کرنا چاہوں گی، اپیل ہے آپ لوگوں کے سامنے ARY کی جانب سے کہ پلیز ہمارے جو سیلاب زدگان بہن بھائی ہیں ان کی مدد کیجیے. اس وقت انہیں آپ کی بے انتہا ضرورت ہے آپ کی مدد کی، کیونکہ ہم لوگ روزانہ پتہ نہیں کتنا خرچہ کر رہے ہوتے ہیں اپنے اوپر، اپنے کھانے پہ، اپنی چیزوں کے اوپر. تو اس میں سے تھوڑا سا پورشن نکال کے بھی اگر آپ ان لوگوں کی مدد کریں تو آپ یقین مانیں کہ بہت ثواب کا کام ہے. اور دوسرا، ان لوگوں کو ضرورت ہے، آپ کا فرض ہے اس وقت، تو یہ ہم لوگوں کا فرض ہے کہ ہم نے ان کی مدد کرنی ہے. اس میں تو کچھ ہمارے پاس چوائس نہیں ہے کہ اگر ہم یہ کریں کہ ہماری مرضی ہے کہ ہم مدد کریں، یعنی ایسا نہیں ہے. آپ کے اوپر یہ چیز اس وقت فرض ہے کہ آپ نے اپنے بہن بھائیوں کی مدد کرنی ہے. سو اگر آپ ہمارے تھرو یہ مدد کرنا چاہتے ہیں ARY کے تھرو، تو آپ نے سمپلی یہ کرنا ہے کہ خواجہ غریب نواز ویلفیئر ٹرسٹ کے اکاؤنٹ میں جو UBL کے سائٹ ایریا میں ہے اس میں آپ اپنا ڈونیشن بھیج سکتے ہیں. اور ہم نے پیکیجز بنائے ہیں. 2500 روپے کا پیکج ہے جس میں کہ راشن ہے، آٹا، چینی، چاول، دال، دودھ، پانی، اس طرح کی چیزیں، اور وہ اس سے 1 مہینے کا پورا راشن ہے اس میں 6 لوگوں کی فیملی کے لیے. آپ دیکھیں کہ یہ چیز سوچنے میں ہمیں پاسبل نہیں لگتی کہ 2500 روپے میں 1 مہینے کا راشن کیسے ہو سکتا ہے، کیونکہ ہم لوگ جب اپنے لیے لینے جاتے ہیں تو 1 مہینے کا کئی ہزاروں کا راشن لے رہے ہوتے ہیں. لیکن اس میں اس طرح کی چیزیں ہیں اور ایسے رکھی گئی ہیں کہ 2500 روپے میں تمام وہ چیزیں ہیں جس سے کہ 1 مہینے تک 6 لوگوں کی فیملی اپنا گزارا کر سکتی ہے، کھا پی سکتے ہیں آرام سے. اگر آپ ہمیں ڈونیشن بھیجنا چاہتے ہیں تو پلیز بھیجیے ہمیں، اور ARY کی ٹیم خود اپنے ہاتھوں سے یہ تمام پیکیجز جو ہیں، یہ تمام پیکٹس جو ہیں ان لوگوں میں تقسیم کرے گی جس وقت جنہیں آپ کی بہت زیادہ ضرورت ہے. تو اپنا فرض سمجھ کے یہ کیجیے، اس چیز کو ایک آپشن مت بنائیے اپنے لیے کہ کیا تو کیا، نہیں کیا تو نہیں کیا، یہ اور لوگ کر رہے ہیں. ضرور اس کو کریں، اور یہ بھی اور سوچیں کہ ایک جگہ میں نے ڈونیشن دے دیا دوسری جگہ کیوں دوں. تو ایسا بھی نہیں ہے، کیونکہ آپ جتنا زیادہ کر سکتے ہیں اس وقت کیجیے، انہیں آپ کی بہت ضرورت ہے. ریکویسٹ ہے، اس کو پلیز سنیے اور ہماری بھی مدد کیجیے، ان لوگوں کی مدد کیجیے. اس وقت ایک کالر بھی ہے، ان سے بات کرتی ہوں. ہیلو، السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون بات کر رہا ہے؟ جی میں مسز جاوید بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی مسز جاوید، کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. بس مجھے آپ کے سوال کا جواب دینا تھا. ہاں جی دیجیے. H2O مسز جاوید، ٹھیک ہے میں نوٹ کرتی ہوں. اور کوئی بات ہے اور کچھ کہنا چاہیے؟ پروگرام بہت زبردست ہے، بہت جتنی بھی ریسیپیز میں ٹرائی کرتی ہوں وہ ماشاءاللہ بہت اچھی بنتی ہیں. ہاں، تو آج کا دیکھا آپ نے پروگرام کتنے مزے دیکھا ہے اور اس کو بھی ٹرائی کرنا ہے. بالکل ٹرائی کریں، بہت مزے کا بنے گا. کوئی ریکویسٹ ہے آپ کی مسز جاوید؟ نہیں، بس وہ تو سب پوری ہوتی رہتی ہیں. ٹھیک ہے چلیں جی. تھینک یو سو مچ. اور کافی سارے لوگوں کے جواب آ چکے ہیں میرے پاس. تو آپ لوگوں کے نام بھی جانے والے ہیں لکی ڈرا میں. کل کے کالر جو تھے ان کے بھی جوابات جائیں گے، ان کے بھی نام اور آپ کے بھی. لیکن ابھی 2 دن اور ہیں، فرائیڈے تک آپ ہمیں جواب دیجیے. اور فرائیڈے کو پھر یہیں پہ آپ کے سامنے میں اناؤنس کروں گی وہ 2 لکی ونرز جنہیں ملے گا شیرٹن کا واؤچر. تو ریسیپی ہمارے ساری چیزیں کا جی ہاں، تینوں چیزیں سامنے. اس کا ریکیپ بھی ہو گیا ہے، ریسیپی آپ لوگوں کو بتا چکی ہوں میں. ٹھیک ہے، سو ضرور ٹرائی کریں کیونکہ بہت مزے کا. اسپیشلی سحری میں تو کیا بات ہے، سحری اور افطار آج تو دونوں مینیو ہو گئے. چاٹ ہو گئی افطار کی اور بھاجی، اور وہ ہو گئے کلچے آپ کی سحری کے لیے. تو اسے ٹرائی کریں اور ہمیں بتائیں کتنے مزے کے بن رہے ہیں. ساتھ ہی ساتھ اپنی ریکویسٹ بھی آپ ہمیں بھیج سکتے ہیں. لیکن اب جو بھی بات ہوگی وہ ہوگی کل، کیونکہ پروگرام کا ٹائم ہو گیا ختم. تو کل دوبارہ یہیں پہ ملیں گے انشاءاللہ. آپ لوگوں سے اپنا بہت خیال رکھیے. ہم لوگوں کو اجازت دیجیے. کل تک کے لیے اللہ حافظ.